बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का अजीब व गरीब करिश्मा है। इस तख्लीक में तमाम नस्ल इंसानी के राज पोशीदा हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की हस्ती वो हस्ती है जिसको तख्लीक करके अल्लाह तबारक व तआला ने नस्ल इंसानी की बुनियाद रखी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से तमाम इंसानी रूहों को पैदा फरमाया गया, फिर चाहे वो मुसलमान हो या फिर काफिर। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किस तरह पैदा फरमाया गया, आपके जिस्म मुबारक को बनाने के लिए कौन कौन से मिट्टी का इस्तेमाल किया गया और वो मिट्टी ज़मीन के कौन कौन से हिस्सों से उठाई गई, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी, पानी, हवा और आग से किस तरह पैदा फरमाया गया, और क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने खुद अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया या फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की। और जब अल्लाह तबारक व तआला के 4 मुकर्रब फरिश्ते ज़मीन पर मिट्टी उठाने के लिए आए तो ज़मीन रो रो कर उनके सामने कौन सी फरियाद करने लगी, और ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से इंसानी जिंदगी में गम ज्यादा और खुशियां कम होती हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के अलावा कोई भी कायनात या कोई भी मखलूक मौजूद ना थी, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मौजूद थी, उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी ज़ात के बाद सबसे पहले जिस हस्ती को पैदा फरमाया वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अक़दस है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी ज़ात के बाद सबसे पहले अपने महबूब के नूर को पैदा फरमाया और फिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तमाम मखलूक़ात को पैदा फरमाया। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला का अर्श, लोह, कुर्सी और अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्ते, ज़मीन व आसमान और कुल कायनात को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तख्लीक फरमाया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ज़मीन व आसमान और अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्तों की तख्लीक हो चुकी थी। इन तमाम अशिया को पैदा करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने का इरादा फरमाया। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक 4 चीज़ों से की गई। नंबर 1 मिट्टी, नंबर 2 पानी, और नंबर 3 हवा, और नंबर 4 आग। जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तख्लीक का इरादा फरमाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म इरशाद फरमाया कि जाओ और तमाम रूए ज़मीन से हर किस्म की सियाह सफ़ेद, सुर्ख और खारी मिट्टी और नरम और खुश्क मिट्टी का एक एक मुट्ठी उठा ले आओ। जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पाकर ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और खाक उठाने का इरादा फरमाया तो उस वक्त ज़मीन ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मिट्टी उठाने का सबब पूछा। उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सारा वाक़या ज़मीन को बयान फरमाया। ज़मीन ने अर्ज किया कि मैं उस खुदा की पनाह चाहती हूँ कि तुम मुझसे मिट्टी उठाकर उससे इंसान बनाए जिसकी वजह से मेरा कुछ हिस्सा जहन्नुम में जाए। इस तरह ज़मीन रो रो कर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के सामने खुदा की पनाह मांगने लगी। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मिट्टी को उठाए बगैर ही अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में वापस लौट गए और जाकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की, या रब्बुल आलमीन, ज़मीन ने तेरी इज्जत की पनाह चाही तो मैंने तेरे नाम और इज्जत के अदब की वजह से उसको तेरी पनाह अता फरमा दी और मैं मिट्टी उठाए बगैर ही वापस चला आया। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को बारी बारी भेजा, लेकिन ये दोनों फरिश्ते भी उसी वजह से खाली हाथ लौट आए क्योंकि ज़मीन ने इनसे भी अल्लाह तबारक व तआला की पनाह चाही। तो इन दोनों फरिश्तों ने भी अल्लाह तबारक व तआला के नाम और अदब की वजह से ज़मीन को पनाह दे दी और खाली हाथ वापस लौट आए। इसके बाद फिर आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला ने
मलकुल मौत अलैहिस्सलाम यानी हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को भेजा। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म के मुताबिक जब जमीन पर तशरीफ लाए तो जमीन उसी तरह रोने लगी और फरियादें करने लगी। उस वक्त हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम जमीन से फरमाने लगे कि तेरे रोने धोने और अर्जी की वजह से मैं अपने रब अज़्ज़ व जल की नाफरमानी नहीं कर सकता। लिहाजा हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम जमीन से मिट्टी उठाकर अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में हाजिर हो गए। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को इंसानों की जानें निकालने का काम सुपुर्द किया और आपको मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के मनसब पर फाइज किया। प्यारे दोस्तों, तफसीर नईमी में है कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ 7 मुकामात से मिट्टी को उठाकर मक्का मुअज्जमा की मुकद्दस मकाम पर जमा किया, जहां आज काबा शरीफ है। वो 7 मुकामात जहां से मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने मिट्टी उठाई वो ये हैं। नंबर 1 मक्का मुकर्रमा, नंबर 2 ताइफ और नंबर 3 बैतुल मुकद्दस और नंबर 4 हिंदुस्तान और नंबर 5 अबू कब्स और नंबर 6 अदन और नंबर 7 मदीना मुनव्वरा। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि मक्का शरीफ की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का सर मुबारक बनाया गया और बैतुल मुकद्दस की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम की गर्दन बनाई गई और अदन की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का सीना मुबारक बनाया गया और हिंदुस्तान की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त और शिकम मुबारक बनाया गया और मदीना मुनव्वरा की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का दिल मुबारक बनाया गया और ताइफ की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म के बाकी आज़ा तैयार किए गए। प्यारे दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में जो 7 किस्म की मिट्टी इस्तेमाल हुई उनका जिक्र कुरान पाक में कुछ यूं मिलता है। पहली मिट्टी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई उसको कुरान पाक में तुराब कहा गया है। जिस तरह कि अल्लाह तबारक व ताला पारा 17 सूरह हज की आयत नंबर 5 में इरशाद फरमाता है, हमने तुम्हें खुश्क मिट्टी से पैदा किया। प्यारे दोस्तों, तुराब ऐसी मिट्टी को कहते हैं जो खुश्क हो। और दूसरी मिट्टी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई उसका जिक्र कुरान पाक में 3 लफ्ज से मिलता है। 3 उस मिट्टी को कहते हैं जो भीगी हुई मिट्टी हो या नरम मिट्टी हो। जिस तरह कि अल्लाह तबारक व ताला पारा नंबर 23 सूरह स्वाद की आयत नंबर 17 में इरशाद फरमाता है, मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। प्यारे दोस्तों, 3 अरबी जुबान का लफ्ज है जिसके लुगवी माने गीली या भीगी हुई मिट्टी है। ये मिट्टी जहाँ भी होती है उस जमीन को हरा भरा कर देती है। ये मिट्टी जमीन के अंदरूनी हिस्से में होती है, जैसे कि हमारे जिस्म के ऊपर वाली जिल्द और नीचे वाली जिल्द, जिसकी बदौलत हमारे जिस्म से बाल निकलते हैं। और तीसरी मिट्टी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई वो हमाइन है, जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक की सूरह हजर की आयत नंबर 26 में इरशाद फरमाता है, और बेशक हमने इंसान को बजती हुई मिट्टी से बनाया जो असल में एक स्याह बदबूदार गारा थी। चौथी किस्म की मिट्टी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई उसको मसनून कहा जाता है। मसनून वो गारा होता है जो पानी में कई रोज रहने की वजह से बदबूदार और स्याह हो चुका हो। पांचवी मिट्टी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल हुई वो तीनुल अज़्ब है, यानी लेसदार मिट्टी। जिस तरह कि अल्लाह तबारक व ताला सूरह साफात की आयत नंबर 11 में इरशाद फरमाता है, बेशक हमने इंसान की असल यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम को लेसदार मिट्टी से पैदा फरमाया। और नंबर 6 पर जिस मिट्टी को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इस्तेमाल किया गया उसको कुरान पाक में सलसाल कहा गया है, यानी खनखनाती हुई मिट्टी। जिस तरह कि अल्लाह तबारक व ताला सूरह रहमान की आयत नंबर 14 में इरशाद फरमाता है, इंसान को बजती हुई मिट्टी से पैदा किया गया जैसे कि ठीकरी। और नंबर 7 पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में जिस मिट्टी को इस्तेमाल किया गया उसको फखार कहते हैं, यानी पकी हुई मिट्टी या ठीकरी मिट्टी। प्यारे दोस्तों, इस तरह रूए जमीन से मुख्तलिफ किस्म की मुख्तलिफ रंगों की मिट्टी को उठाया गया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया गया। इसी वजह से इंसानों के रंगों में भी फर्क पाया जाता है। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी को जमा कर लिया गया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी का गारा बनाने के लिए
اللہ تبارک و تعالی نے 7 قسم کے پانی کا استعمال فرمایا۔ نمبر 1، آب فرات۔ آب فرات اس پانی کو کہتے ہیں جو شیریں اور میٹھا ہو۔ اور نمبر 2، آب اجاج۔ آب اجاج اس پانی کو کہتے ہیں جو کھارا پانی ہو۔ اور نمبر 3، آب سلسبیل۔ آب سلسبیل اس پانی کو کہتے ہیں جو پاک اور شفاف اور خوشنما پانی ہو۔ اور نمبر 4، آب تسنیم۔ آب تسنیم اس پانی کو کہا جاتا ہے جو خوشبودار پانی ہو۔ اور نمبر 5، آب رحیق۔ آب رحیق اس پانی کو کہتے ہیں جو پاک نشے دار پانی ہو، جیسے کہ جنتی شراب۔ اور نمبر 6، آب کوثر۔ آب کوثر ایسا پانی ہے جس کو پیتے ہی انسان دنیا کا دکھ، درد، بھوک، پیاس سب کچھ بھول جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، انا اعطیناک الکوثر، بے شک ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا۔ اور نمبر 7، آب رحمت۔ آب رحمت اس پانی کو کہتے ہیں جو رحمت والا پانی ہو۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی کو جمع کرنے کے بعد ان تمام پانیوں کو شامل کر کے حضرت آدم علیہ السلام کی خمیر کی مٹی کو گوندا گیا۔ پیارے دوستو، اس طرح جب حضرت آدم علیہ السلام کا غارہ تیار ہو گیا تو اس پر اللہ تبارک و تعالی نے 40 روز تک بارش برسائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے غارے پر 39 روز تک غم کی بارش برسائی گئی اور 1 روز خوشی کی بارش برسائی گئی۔ اسی وجہ سے انسان کی زندگی میں غم زیادہ اور خوشیاں کم ہوتی ہیں۔ تفسیر نعیمی میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا غارہ گوندنے کے بعد تیار ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کو مکہ اور طائف کے درمیان وادی نعمان میں عرفات کے پہاڑ کے نزدیک رکھیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دستے سے اس غارے کو حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ بنایا اور حضرت آدم علیہ السلام کی صورت تیار کی۔ اس طرح جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ تیار فرمایا تو اس کے بعد اس مجسمے کو خشک کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے 7 قسم کی ہوائیں اس پر چلائی۔ نمبر 1، تیز ہوا، نمبر 2، دھیمی ہوا، نمبر 3، گرم ہوا، اور نمبر 4، سرد ہوا، اور نمبر 5، درمیانی ہوا، اور نمبر 6، رحمت والی ہوا، اور نمبر 7، صرف ہوا۔ ان 7 قسم کی ہواؤں کی وجہ سے جب حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ خشک ہو گیا، جس کو مٹی اور پانی سے بنایا گیا تھا، اب حضرت آدم علیہ السلام کے اس مجسمے کو پکا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس مجسمے کو 7 قسم کی آگ سے گزارا۔ نمبر 1، سیاہ رنگ والی آگ، اور نمبر 2، سرخ رنگ والی آگ، اور نمبر 3، پیلی آگ، اور نمبر 4، نیلی قسم کی آگ، اور نمبر 5، دھوئیں والی آگ، اور نمبر 6، بغیر دھوئیں والی آگ، اور نمبر 7، تیز اور دھیمی آگ۔ ان 7 قسم کی آگ سے حضرت آدم علیہ السلام کے مجسمے کو گزار کر پختہ اور مضبوط کیا گیا۔ پیارے دوستو، اس طرح جب حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ مٹی، پانی، ہوا اور آگ سے بن کر بالکل تیار ہو گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی شکل و صورت مکمل طور پر بن گئی اور اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی پسندیدہ شکل و صورت پر پیدا فرمایا، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی صورت تیار ہو گئی تو فرشتے اس صورت کو دیکھ کر حیران ہونے لگے اور تعجب کرنے لگے، کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے ایسی خوبصورت صورت کو نہیں دیکھا تھا۔ اور جب ابلیس حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آیا تو اس کے ارد گرد پھر کر بولا کہ اے فرشتوں، تم اس کو دیکھ کر تعجب کیوں کرتے ہو؟ یہ تو اندر سے خالی جسم ہے جس میں جگہ جگہ سوراخ ہے، اور اس کی کمزوری کا حال یہ ہے کہ اگر بھوکا ہو تو گر پڑے گا اور اگر خوب سیر ہو تو چل نہ سکے گا۔ اس کے بعد ابلیس بولا کہ اس کے سینے کی بائیں جانب ایک کوٹھڑی ہے، یعنی دل ہے، یہ خبر نہیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا رکھے گا، شاید یہ کہ یہ لطیفہ ربانی ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو خلافت کا حقدار مقرر کیا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی صورت اور مجسمہ بالکل تیار ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح داخل کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب روح کو پیدا فرمایا اور اس کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو جا، جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کے پاس پہنچی تو جسم کو تنگ اور تاریک پایا
اور روح جسم کے اندھیرے میں داخل ہونے سے ڈرنے لگی۔ تب اللہ تبارک و تعالی نے نور محمدی کو حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں رکھا، جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کا پورا جسم نور سے چمکنے لگا اور موتیوں کی طرح جگمگانے لگا۔ پیارے دوستوں، جب نور محمدی حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں رکھا گیا تو وہ روح جو حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہونے سے ڈر رہی تھی، وہ خوشی خوشی حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو گئی، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ حجر کی آیت نمبر 29 میں ارشاد فرماتا ہے، تو جب میں اسے مکمل کر لوں اور اپنی طرف سے خاص اور معزز روح پھونک دوں، تم سب اس کے لیے سجدے میں گر جانا۔ پیارے دوستوں، روح جب حضرت آدم علیہ السلام کی جسم میں داخل ہونے لگی، ابھی روح سر میں پہنچی ہی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آ گئی اور آپ کی زبان مبارک سے نکلا الحمدللہ۔ اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یا رحمک اللہ، اور حضرت آدم علیہ السلام اور اللہ تبارک و تعالی کی یہی سنت آج بھی زندہ ہے۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کی کمر تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا مگر گر پڑے، کیونکہ نیچے کے حصے میں روح ابھی نہیں پہنچی تھی۔ اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ بے شک انسان جلد باز پیدا کیا گیا ہے، اور جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں مکمل طور پر داخل ہو گئی اور تمام بدن میں پھیل گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ فرشتوں کے پاس جاؤ اور جا کر ان کو سلام کرو اور سنو کہ وہ تمہیں کیا جواب دیتے ہیں۔ تب حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس تشریف لائے اور السلام علیکم فرمایا، تو فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام سے ارشاد فرمایا، یہی الفاظ تمہارے اور تمہاری اولاد کے لیے سلام کے لیے مقرر کیے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین، میری اولاد کون ہے؟ تب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت مبارک پر اپنا دست قدرت پھیرا۔ اس وقت تمام انسانی روحیں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم سے باہر نکل آئی اور حضرت آدم علیہ السلام نے ان تمام روحوں کو دیکھا۔ پیارے دوستوں، اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین۔ تو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔